अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। ये वीडियो बड़ी अहम होने जा रही है। इस वीडियो के करने का मेरा कोई इरादा नहीं था। जब मैंने अपनी टीम से रब्ता किया तो उनकी जानिब से कोई जवाब नहीं आया, क्योंकि इस वक्त रात के 3:30 बज चुके हैं। और जब मैंने अपने एडिटर से रब्ता किया कि ये वीडियो की एडिटिंग या उसका थंबनेल वगैरह, तो उसने भी बड़ा बुरा सा जवाब दिया कि अब नहीं बनेगा, अब कुछ नहीं होगा, क्योंकि खबर बहुत ज़रूरी थी और गम बहुत बड़ा था, दुख बहुत बड़ा था। और मुझे क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब से बेपनाह मोहब्बत है, बेपनाह मोहब्बत है। आपको पता है, मैं तो फजलुर रहमान साहब का जलसा कवर करने के लिए भी गया हुआ था, जब कोई भी नहीं गया था। ख़ास तौर पे डिजिटल मीडिया का कोई भी सहाफ़ी फजलुर रहमान साहब के जलसे को कवर करने के लिए कोई भी नहीं गया था। 28 मार्च को शायद ये जलसा था, लेकिन मैं और साजिद गोंदल साहब वहाँ भी पहुँचे हुए थे। और ये मेरी मौलाना फजलुर रहमान साहब से मोहब्बत ही है कि हमने वो जलसा भी फजलुर रहमान साहब की गाड़ी पर खड़े होके, वहाँ पे जो बसें जिसके अंदर वो मदरसे के बच्चे भर भर कर लाए गए थे, उस पर खड़े होकर किया था। और आपको बताया था कि वहाँ पे फजलुर रहमान साहब के चंद स्टूडेंट्स तो ज़रूर हैं, लेकिन बाकी पीडीएम और जिस तरह से एक फजूल जलसा था और चंद सौ वहाँ पे लोग थे, बल्कि चंद दर्जन कहने चाहिए थे, वो भी आपके सामने पहुँचाए। तो इस वक्त जब सारी तरफ से मुझे इनकार हुआ कि ना तो ये वीडियो एडिट होगी, ना इस वीडियो के अंदर कोई शशके या थंबनेल वगैरह लग सकेगा, और लेकिन फिर भी क्योंकि मोहब्बत बहुत ज़्यादा है, और जहाँ मोहब्बत होती है ना, वो फिर कोई शर्तें नहीं देखती, शर्तें नहीं देखती कि ये वीडियो के अंदर ऐसा होगा, वो नहीं होगा, वो शशका नहीं होगा। बस मोहब्बत आपको मजबूर करती है कि रात के 3:30 बजे आप उठ जाएं और अपने मुर्शद की दर्द के अंदर बराबर के शरीक हो जाएं। पीरो मुर्शद हज़रत मौलाना फजलुर रहमान साहब इस वक्त शदीद रंजीदा है। अल्लाह करे ऐसी खबर ना आ जाए कि खबर आए फजलुर रहमान साहब को दिल का दौरा पड़ा है। इस तरह की सूरत हाल हो चुकी है। हुआ कुछ ये है, ये जो सारा मेला सजा हुआ है ना, ये सारी जो ईमानदार की आदत इकट्ठी हुई है, और मुल्क को जिस तरह से इमरान खान साहब ने तबाह कर दिया था, ना कोई ईमानदार सफारतकार था, ना मुल्क के अंदर तब्दीली थी, कुछ भी नहीं था। और मरियम नवाज साहिबा और मरियम नवाज के चचा शहबाज शरीफ साहब और हमज़ा साहब और मियाँ नवाज शरीफ साहब कायदे इनकलाब लंदन के अंदर बैठे हुए, और हज़रत जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो साहब, क्योंकि ये मुल्क से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। और इनको फिर लगा कि यार नहीं, मुल्क को आज़ादी दिलानी है, निकालना है इस चुंगल से, निकालना है। ये कब तक चलेगा मुल्क के अंदर? हम कब तक इमरान खान को बर्दाश्त करेंगे और मुल्क को तबाह होता हुआ देखेंगे? तो फिर ये एक प्लान बना। जब प्लान बन गया तो उस प्लान का जो मास्टर माइंड था ना, वो पीरो मुर्शद हज़रत मौलाना फजलुर रहमान साहब थे कि फजलुर रहमान साहब आप आगे लगें, हम आपके पीछे खड़े हो जाते हैं। यानी हम जितने भी ईमानदार हैं ना, ये जो ईमानदारों का टोला है दर्द दिल रखने वाला, आप उसके इमाम हैं, आप इमामत करवाएं, आपकी यहाँ हमारी यहाँ, आपकी ना हमारी ना, हम आपके पीछे जनाब खड़े हो जाते हैं। फजलुर रहमान साहब ने भी मशवरा किया, सोचा। उन्होंने कहा देखो, मुझे इक़्तिदार की ज़रूरत तो नहीं है, वैसे मैं अल्लाह वाला बंदा हूँ, मैं दीनदार हूँ ना। देखें, हम पीरों का, हम फ़कीरों का, हम दीन की खिदमत करने वालों का क्या ताल्लुक़ इस दुनियावी सियासत से? इस दुनियावी सियासत का हमने करना क्या है? अल्लाह वाले लोग हैं, मुलंग लोग हैं, हमें ना छेड़ो। लेकिन जब सारी पार्टियों ने कहा देखें, आपके क्योंकि आपके जो पीछे नायब हैं वो बड़े एजुकेटेड हैं, शऊर रखने वाले लोग हैं, और आपके लिए वो जान हाजिर कर देते हैं, तो हमें ये लगता है कि आपके पास पावर बड़ी है, यानी स्ट्रीट पावर, सड़कों पर आने की पावर और मुल्क बंद करने की पावर। और इस चोर हुकूमत को क्योंकि घर भेजना है, तो आपके पास स्ट्रीट पावर है। हमारे साथ तो कोई निकलेगा नहीं, क्योंकि इस मुल्क में कौन ईमानदारी के साथ चलता है, कौन महंगाई के खिलाफ चलता है, इस मुल्क में कौन हज़रत जरदारी साहब पे यकीन करता है? ये तो जाहिलों का माशरा है ना। जाहिलों के माशरे के अंदर कौन बिलावल साहब
ایک پڑھی لکھی قیادت، آکسفورڈ سے پڑھا لکھا، اس کے پیچھے کون چلے گا؟ ان پڑھ گوار معاشرہ ہے۔ اور شہباز شریف جیسے محب وطن پاکستانی، ایماندار پاکستانی، حمزہ شہباز جیسے ایماندار، اور مریم نواز، مریم بی بی جیسی ایک انقلابی شخصیت، ایماندار اور انقلابی جرأت مند قیادت، آج کل کون یہ چیزیں پسند کرتا ہے؟ آپ کو پتہ ہے اس ملک میں عمران خان جیسے بندے جو ہیں وہ وزیر اعظم بن جاتے ہیں، ہمیں کون؟ آپ کو آنا ہوگا۔ حضور جنگ ملک کی ہے، ہم بھی نہ نکلتے، جنگ ہے ملک کی، ملک بچانا ہے عمران خان سے۔ حضرت مولانا صاحب نے، میرے پیر و مرشد نے حامی بھر لی کہ میں جناب ملک کو نکالوں گا برہان سے۔ سب نے کہا آپ ہیں امام ہمارے، ایمانداروں کے امام، آپ قیادت کریں گے۔ امام صاحب نے کہا شرط ایک ہی ہے، اب آپ لوگوں نے چھیڑ ہی دیا ہے، سوئی ہوئی اور دکھتی ہوئی رگ پر ہاتھ رکھ ہی دیا ہے، ہم تو اللہ کرنے والے لوگ ہیں، پھر شرط ایک ہے۔ حضور شرط یہ ہے کہ ہم چونکہ دین کو تخت پر لانا چاہتے ہیں، حضور صدر بنانا ہے، صدر ملک کا، اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اسلام کے نام پہ بنا ہوا ہے، لہذا صدر تو مجھے بننا چاہیے تاکہ دنیا کے اندر ایک پیغام جائے نا، امریکہ سے افریقہ تک، افریقہ سے بھارت تک، بھارت سے مالڈووا تک، مالڈووا سے بحرین تک، اور بحرین سے رشیا تک، ہر طرف ایک پیغام جائے کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کا جو صدر ہے وہ ایک سچا مسلمان ہے، ایک پیر و مرشد اور ایک شرعی شخصیت ہے، شریعت کے پابند۔ تو میرا یہ، آپ اگر جو ملک کے اندر ایک ایماندار کی عادت لا ہی رہے ہیں نا، آپ سارے دوست احباب اکٹھے ہو گئے ہیں، پھر اللہ کے دین کو تخت پر لے کر آنا ہے، یہ میری شرط ہے۔ لہٰذا انہوں نے کہا آپ ہمارے امام ہیں، آپ پر اعتبار کیا ہے، آپ کو سلیکٹ کیا ہے اپنی قیادت کے لیے، حضور جو آپ نے کہا اس ملک کی خاطر آپ کو وہ کچھ مل جائے گا۔ پھر جناب کیا ہوتا ہے؟ حضرت مولانا صاحب تگ و دو کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، لوگوں کو چارج کرتے ہیں، سلنڈر اور سارے معاملات باندھ کر اسلام آباد ڈیرا لگا لیتے ہیں، یہاں پہ خیمہ بستیاں لگ جاتی ہیں H9 کے اندر، محنت ہوتی ہے اور چھٹکارا مل جاتا ہے عمران نیازی سے، اور اس کے بعد ملک کے ایماندار اور محنتی جو راتوں کو بھی نہیں سوتے، شہباز صاحب وزیر اعظم بن جاتے ہیں، اور پاگل لوگ نے فقیر اعظم اور پرائم منسٹر کہنا شروع کر دیتے ہیں جو ان سے حسد کرتے ہیں۔ اب باری آتی ہے صدر پاکستان کی، امام صاحب کی، ان ساری ایماندار قیادت کے جو امام ہیں ان کی باری آتی ہے۔ اب جناب امام صاحب کے ساتھ ہو چکا ہے ہاتھ ہو چکا ہے، اور امام صاحب کو بتایا گیا کہ صدر تو زرداری صاحب ہی بنیں گے، آپ اللہ والے لوگ ہیں، اللہ کریں، ان دنیاوی عہدوں سے آپ کا کیا لینا دینا۔ اب مولانا صاحب پھٹ چکے ہیں، وہ کہتے ہیں اگر ایسے تو پھر ایسے ہی صحیح، مجھے صدر نہیں نہ بنانا، پھر نیا الیکشن کرواؤ، نہیں تو صدر بناؤ، نہیں تو نیا الیکشن کرواؤ، میرے پاس 15 سیٹیں ہیں، میں اللہ کے نام پہ قربان کر دوں گا، پھر اپنی شروانیاں لیتے رہنا۔ لہذا آپ کے خادم نے جو آپ کو بتایا تھا فکر نہ کریں، عمران خان نہ بھی نکلیں اور نہ بھی نکلیں، گھر بیٹھ جائیں، یہ حکومت پھر بھی نہیں چلنی۔ میں نے بڑے عرصے پہلے ہی بتا دیا تھا اپنے لائیو سیشن کے اندر بھی، اور کہ یہ جو ایمانداروں کا ٹولہ آ گیا ہے نا، اور یہ جو ایمانداروں کے امام صاحب ہیں، ان کے آپس میں انہیں اختلافات، لڑائی، عہدوں کی لالچ، اس پر انہوں نے لڑ پڑنا ہے اور لڑ پڑے ہیں۔ فضل الرحمان کہتے ہیں صدر بنانا جے تے بناؤ، نہیں تے پھر نہ کھیڈاں گے تے نہ کھیڈن دیاں گے۔ اور اس وقت لڑائی ہو چکی ہے، مبارک ہو، کیا مریم بی بی کہتی ہے، مبارک ہو پی ڈی ایم میں لڑائی ہو گئی، مبارک ہو پی ڈی ایم میں لڑائی ہو گئی، اور اس وقت لڑائی ہو چکی ہے۔ نون لیگ کے اندر بھی بغاوت، پی ڈی ایم میں بغاوت، پیپلز پارٹی بھی نہیں آ رہی، بڑے عہدے مانگ رہی ہے جو کہ نون لیگ دے نہیں سکتی، اور MQM بھی آنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو یہ اب تک کی صورتحال ہے۔ باقی بہت افسوس ہو رہا ہے کہ میرے قائد کے ساتھ اتنا برا سلوک۔ پاکستان زندہ باد۔